आखे हलीमा होया कमाले, आखे हलीमा होया कमाले, जिदा मुल्ल कोई नहीं ओ मिले लाले, हाय जिदा मुल्ल कोई नहीं ओ मिले लाले। सजा हाथ चाके गवाही देवी, सजा हाथ चाके। जेड़ा सब तू सोना है, जेड़ा सब तू सोना है, ओनू लेके आईया, ओनू लेके आईया। जेड़ा सब तू सोना है, ओनू लेके आईया, ओनू लेके आईया। आखे हलीमा होया कमाले, जिदा मुल्ल कोई नहीं ओ मिले लाले, जिदा मुल्ल कोई नहीं। अम्मा कहन लगियां हसदा ते होंदी, हसदा ते होंदी, सजरी सवेरे हसदा ते होंदी, सजरी सवेरे ओथू चन चुमेंदा, जिथे रखदा पैरे ओथू चन चुमेंदा, जिथे रखदा पैरे। इंज हाथ चक। जेड़ा सब तू सोना है, जेड़ा सब ओनू लेके आईया, ओनू लेके आईया। इस विच ते सकिया विच वंड नहीं की थी। मैं तेरे बच्चों को दुआवां देवांगा जो तू बोलिया ते। अम्मा कहती है इस विच ते सकिया विच वंड नहीं कीती, इनू सोण लगिया कदे कंड नहीं कीती। हाथ आगे। जेड़ा सब तू सोना है, जेड़ा सब तू के आईया, ओनू लेके आईया। जेड़ा सब तू सोना है, ओनू लेके आईया। उन्हें क्या हलीमा साढ़े पुत्र ही बड़े सोने ने। अम्मा कहती नी पहले हाल की सण हुण हाल की ने, पहले हाल की सण हुण हाल की ने। मेरे लाल अगे तुहाडे लाल की ने। हाथ जाके। जेड़ा सब तू सोना है, ओनू इको बंद करी। उन्हें आख्या हलीमा जे इन्ना सोना है ते एक बारी दीदार ते कराना, जरा जियारत ते कराना। ते अम्मा हलीमा कर गईयां, कमरे च गईयां ते मेरे सोने नू लेके आ गईयां। ते जदों बीबियां ने मेरे नबी नू वेख्या ते कहन लगियां नी हलीमा तू ते सही कहंदी से, ये तां वाकई सब तो सोना है। एक बीबी कहन लगी हलीमा लेके कित्थों आई है, सानू तां कोई नहीं लभ्या। ते अम्मा दी अखां विचों आंसू आ गए, आंसू आ गए। ते कहंदियां ने नी मेरे कोलों की पुछ जे कित्थों लेके आईया, जिथे तुसी गईया सी उथे ही मैं गई सा। मक्के दे अंदर जिस घर दे अंदर भी मैं जाके दरवाजे ते दस्तक दी, मैं आख्या मैनू हलीमा कहंदे ने, अपना पुत्र मैनू दे दिओ। ते किसे ने भी अपना पुत्र मैनू ना दिता। कहन लगे हलीमा तू ते आप बड़ी कमजोर है, असी तां किसे चंगी दाई नू दवांगियां। हर पासों जवाब हो गया। ते मैं अल्लाह दे घर ते आके, अल्लाह दे घर जाके आवाज दी, रब्बा रब्बा मैनू कोई अपना पुत्र नहीं दिंदा, अपना लाल नहीं दिंदा। ते अल्लाह ने आख्या हलीमा तू रोंदी क्यों है, मैं तेनू सिर्फ बच्चा नहीं देना, तेनू नबियां दा सरदार देना है। तेनू मैं दो जहाना दा इमाम देना है, दो जग दा सरदार देना है। मैं तेनू आमिना दा चन देना है, अब्दुल्ला दा दुर्रे यतीम देना है। ते मैं रोंदी रोंदी मैं आख्या परवरदिगार फिर मैं किदे कर जावां। ते अल्लाह ने कहा, अल्लाह ने आख्या होएगा
چا جناب خواجہ عبد المطلب کول جا تے دادا جان کول آ گئے کہن لگے حلیمہ نہ رو او سامنے جڑا گھر ہے او میرے پتر دا گھر ہے اوتھے جا تینوں سونا لب جانا ہے میں دروازے تے دستک دتی اندروں آواز آئی کون میں آکھیا مینوں حلیمہ کہندے نے کہ اماں آمنہ کہن لگی دس حلیمہ کیویں آئی ہیں اماں نے آکھیا پتر لین آئیاں سونا لین آئیاں تے اماں نے جدو اے سوال کیتا اماں آمنہ کہندیاں نے حلیمہ تیرے تو پہلے بھی کئی دائیاں آئیاں نے جدو میرے سونے نو ویکھ دیاں نے کہندیاں نے آمنہ تیرا پتر تے بڑا ہی سونا ہے تیرا پتر تے بڑا ہی لجپال ہے بڑیاں شانہ والا ہے تیرے پتر دے تے نین بڑے سونے نے تیرے پتر دیاں تے اکھاں بڑیاں سونیاں نے تیرے پتر دیاں تے گلاں بڑیاں سونیاں نے کہندیاں نے حلیمہ کہندیاں نے آمنہ اسی پتر لے جانیاں پر دے ابو نو تے بلاؤ تاکہ ابو نال گل ہو جوے سانو گندم کنی ملے گی گلاں کنا ملے گا غلے دا حساب ہو جوے تے جدوں میں دس دیاں میرا پتر تے یتیم ہے اے دا ابو کوئی نہیں تے میرے سونے نو چھڑ کے ٹر جاندیاں نے میں نہیں دینا اپنا پتر حلیمہ تو بھی واپس چلی جا تے اماں حلیمہ کہندیاں نے آمنہ او دولت لین آئیاں سن میں سونا لین آئیاں کیا بات اماں نے کیا ہاں سکھ دینو حاکم اللہ ملائے جیڑا کہندا ہے کہ خواب وچ مینوں اللہ پاک نبی پاک دی زیارت کراوے سبحان اللہ آکھے ذرا سکھ دینو حاکم اللہ ملائے اونو لکھ سلامہ جسمان جائے ہائے جڑا سب تو سونے اونو لے کے آئیاں اونو لے کے آئیاں آخری دفعہ سارے کونا جڑا سب تو اونو لے کے آئیاں ماشاءاللہ سبحان